ख्वाजा मतीन साहब, जैसे कि भारत की जानिब से गीदड़ भभकियां जो हमने सुनी, इससे आप क्या समझते हैं भारत को कितना नुकसान हुआ है? क्योंकि वो तो कह रहा था हमारा पानी बंद कर देगा, सिंतास मुआहिदा मुअत्तल कर दिया गया, लेकिन हमने फिजाई हुदूद बंद करके भारत को कितना बड़ा नुकसान दिया है? अच्छा, पहले तो जो धमकियों की मैं बात कर लूं कि ये जो भारत धमकियां लगा रहा है आए रोज़, और उसने जो इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया है उसका तो कोई सबूत पेश नहीं कर सका। जहाँ तक धमकियों की बात है तो खालिद इब्न वलीद ने रूमियों से कहा था कि जितनी तुम्हें ज़िंदगी अजीज़ है इतनी हमें मौत अजीज़ है। तो इस धमकियों को पूरी पाकिस्तानी कौम ने यकसर तौर पर मुस्तरद कर दिया है, और जो पाकिस्तान की क़यादत है, अस्करी क़यादत हो, पॉलिटिकल क़यादत हो, उन्होंने जो कौमी सलामती कमेटी के इजलास में दो टोक और वाज़े कर दिया है कि हम किसी भी धमकी को ख़ातर में नहीं लाएंगे आपकी। एक बात तो ये होगी। अब भारत का जो मसला है, उसने इल्ज़ाम तो पाकिस्तान पर धर दिया, और उस इल्ज़ाम को जो एक झूठा इल्ज़ाम है उसको प्रोपेगेंडे के ज़रिए जो मीडिया है उनका इतनी चीखो पुकार उन्होंने की और इतना झूठ फैलाकर अपनी ही आवाम को गुमराह कर रहे हैं। इससे कबल जब हम उनसे इंडियन टीवी चैनल पर बैठते भी हैं, जब उनकी गुफ्तगू सुनते हैं हम, तो उनको ऐसे लगता है जिसने उनकी आंखों पर पट्टी बांध दी है। वह पाकिस्तान के बारे में बिल्कुल वाजबी सा भी जो इल्म है या इन्फॉर्मेशन उनके पास नहीं है। उनके ख्याल में यहाँ गुर्बत ने बहुत डेरे डाले हुए हैं, यहाँ कोई आटे के लिए लोग लाइनों में खड़े हुए हैं, और पेट्रोल पंप्स पर कोई पेट्रोल की किल्लत पैदा हो गई है। तो हम देखते हैं कि जो सिख बरादरी के लोग अपने मुक़द्दस मकामात के लिए जब पाकिस्तान का रुख करते हैं तो वो ज़मीनी हकीकत देकर हैरान रह जाते हैं। कई ऐसे सिखों से मेरी मुलाकात भी होती है तो वो कहते हैं कि हमें तो बताया गया है कि वहाँ बिल्कुल बड़ी गुर्बत है, यहाँ तो मोटरवेज़ हैं, ये तो बड़ा एक तरक्की याफ्ता मुल्क है, ऐसी मोटरवे तो पूरे भारत में नहीं है। तो ये अपने लोगों को गुमराह कर रहे हैं, दुनिया को भी गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। दुनिया, जैसे कि भट्टी साहब ने अर्ज़ किया कि एक भी स्टेटमेंट कोई दुनिया से नहीं आई, बल्कि जो अमेरिकन प्रेसिडेंट ने भी इनको घास नहीं डाली। और सबसे बड़ा जो फोरम है कौमी सलामती कौंसिल का, उन्होंने भी भारत के जो मौक़िफ़ को तस्लीम नहीं किया। अभी हाल ही में चीन ने एक बयान जारी किया है आज ही कि जो पाकिस्तान ने पेशकश की थी गैर जानबदाराना तहकीकात की, उसकी भी चीन ने हमायत कर दी है। अब इस खित्ते में आप देख लीजिए जो पाकिस्तान की जानिब से पेशकश की गई उसकी हिमायत चीन की जानिब से भी की गई है। ख्वाजा साहब, आप क्या देखते हैं कि भारत इन मफरूज़ों पर एक और ख़तरनाक मुहिम जोई की तैयारी कर रहा है, और अगर ऐसा है तो क्या इस बार भी, जैसा कि हमने देखा है कि वो इस तरह के प्रोपेगेंडे करता रहा है और हर दफ़ा उसको हज़ीमत का सामना भी रहा है, लेकिन इस बार जो इसने मुहिम जोई की तैयारी कर रखी है, क्या उसमें ये कामयाब हो सकेगा? जी, कामयाबी की भारत की जो बात की है आपने, ये तो एक ख्वाब है, एक खाम ख्याली है जो बड़े अरसे से भारत के दिल में मचल रही है। भारत को एक बात समझ लेनी चाहिए कि पाकिस्तान ना श्रीलंका है, ना बांग्लादेश है, ना भूटान है, और ना ही नेपाल है। ये एक एटमी कुव्वत पाकिस्तान है। अगर वो कोई भी जारहियत करेगा, जैसा कि आपने 2019 में देखा, तो भारत को कितनी हज़मियत उठाना पड़ी थी, बल्कि अपना एक पायलट भी गिरफ़्तार करा बैठा था। पहली बात तो ये है कि जो भारत ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया है, इसमें बड़ी कंट्राडिक्शन है। एक तरफ तो वो कह रहा है कि ये हमला पाकिस्तान ने करवाया है, दूसरी जानब कल हमने देखा कि मकबूजा कश्मीर के अंदर 5 जो बेगुनाह कश्मीरी हैं, उनकी वीडियोस भी आ चुकी हैं, उनके घरों को बम धमाके से उड़ा दिया गया है। अगर ये पाकिस्तान ने हमला किया है तो फिर उन बेगुनाह मासूम लोगों के घरों को तुम क्यों गिरा रहे हो? ये एक कॉन्ट्रडिक्शन है। और जैसा कि फ़वाद चौधरी साहब ने भी बात की है कि ये मकामी तहरीक का नतीजा हो सकता है, बसद इख्तराम मैं उनसे इख्तलाफ करता हूँ। ये 100% भारत का एक प्लान करदा मनसूबा है, उन्होंने इसको डिज़ाइन किया है। उसकी वजूहात मैं आपको बता देता हूँ। इस वक्त जैसे जनरल मीसम रज़ा साहब ने बात की थी कि इस वक्त पाकिस्तान खुशहाली की मनाजिल तय करने जा रहा है, मादनी तरक्की के एग्रीमेंट्स हो चुके हैं मिनरल्स के हवाले से, और दूसरी जानब जो सबसे अहम बात है, जो ग्रीन पाकिस्तान का इनिशिएटिव है, ये उनको एक आँख नहीं बाया। इसीलिए उसने सबसे पहले पानी रोकने की बात की है। जो इंडस वाटर ट्रीटी है, जो 1965 की जंग में ख़त्म नहीं हुई, जो 1971 की जंग में ख़त्म नहीं हुई, जो कारगिल के दौरान भी बरकरार रही ट्रीटी, आज क्या इतनी उस्ताद आन पड़ी है
کہ آپ کے پاس ثبوت ہے کوئی نہیں، فی الفور آپ 24 گھنٹوں کے اندر انڈس واٹر ٹریٹی کو سسپینڈ کرنے کا اعلان کر رہے ہیں۔ یہ صاف ظاہر کرتی ہے یہ بات کہ گرین پاکستان کا جو انیشیٹو ہے اور تیزی کے ساتھ یہاں نئی نہروں کے حوالے سے بھی بات چیت ہو رہی ہے، ان کو یہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ایک آنکھ نہیں بھا رہی۔ اسی لیے یہ سارا ایک پلانٹڈ منصوبہ ہے جو ریاست پاکستان کا جو موقف ہے اسے دنیا بھی تسلیم کر رہی ہے۔ ابھی بلومبرگ کی رپورٹ کے حوالے سے بھی بات ہو رہی تھی، انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ فالس فلیگ آپریشن کی ایک بھارتی جنتا پارٹی کی اپنی تاریخ ہے، یہ اپنے لوگوں کو خود مار کر دوسروں پر الزام لگانا ان کا پرانا وتیرہ ہے۔ اسی لیے میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے، اس لیے بھارت میں کام ہے، آپ جب کہ کسی پر الزام لگاتے ہیں تو الزام کے ساتھ جو شرط اول چیز ہے وہ ثبوت ہے۔ جیسے کہ ابھی فواد چودھری صاحب نے بھی بات کی ہے کہ ایک میٹنگ کی، تمام سفارتکاروں کو دہلی میں بلایا گیا تو سب سفارتکاروں نے ان سے پوچھا یہ جو آپ پاکستان پر الزام عائد کر رہے ہیں اس کا ثبوت پیش کیے، تو ثبوت تھا نادارد۔ تو اسی لیے دنیا بھی یہ سمجھتی ہے، انٹرنیشنل جریدے بھی یہ سمجھتے ہیں، اور بھارت کا عمومی میڈیا تو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ایک جنگی جنون میں مبتلا ہے، لیکن ابھی بھی اتنا قحط و رجال نہیں ہوا۔ ابھی بھی سوجھ بوجھ رکھنے والے بھارتی صحافی ہیں، وہ یہ سوال، سنجیدہ سوال اٹھا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی الزام کے ثبوت ہیں تو وہ سامنے لائیے، اسی طرح الزام تراشی یہ نہ کیجیے۔ اور اگر دھمکیاں لگانا، تو ہم تو جب سے پیدا ہوئے ہیں بھارت کی دھمکیاں سننے کے ہم عادی ہیں۔ آپ نے ہماری قوم کا رد عمل نہیں دیکھا سوشل میڈیا کے اوپر؟ لوگ تو ایک جشن کی کیفیت میں ہے کہ وہ تو چاہتے ہیں کوئی جنگ چھڑے اور ہم بھارت کو منہ توڑ جواب دیں۔ آپ نے دیکھا تھا 1965 کی جنگ کے دوران جب بھارت نے حملہ کیا تھا تو جو واگا بارڈر لاہور ہے، لوگ لاہوریے جو ہیں وہ ڈنڈے اور سوٹے لے کر پہنچ گئے تھے۔ تو یہ ایک بھارت کے حوالے سے ہمارا جذبہ پوری قوم کا ایک اور نوعیت کا ہے۔ آپ نے دیکھا نہیں کہ انہی دنوں کے دوران جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے وہ تو نظر ہی نہیں آ رہی، پوری قوم اس وقت یکجان ہے۔ اگر انڈیا نے کوئی جارحیت کی تو اس کو نانی کا دودھ یاد دلا دیا جائے گا، یہ بات ذہن میں رہے سب کے۔ ٹھیک ہے، اپنے لوگوں کو خود مار کر پاکستان پر الزامات لگانا بھارت کا پرانا وتیرہ ہے۔ خواجہ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت کی حالیہ مہم جوئی کو دیکھتے ہوئے کیا یہ سمجھا جائے کہ بھارت ایک اور فالس فلیگ آپریشن کی راہ ہموار کر رہا ہے؟ اچھا، پہلے میں کیونکہ فواد چودھری صاحب نے میری گفتگو پہ رسپانڈ کیا تھا، پہلے تھوڑی سی وہ بات کر لوں، پھر آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں۔ وہ میں نے ترقی کی بات کی تھی کہ پاکستان کی جو مرجنگ ہو رہی ہے، یہ جو ابھی ریکوڈک کے ایگریمنٹ ہوا ہے دنیا کی جو بڑی ٹاپ کی کمپنی، اس کے علاوہ گرین انیشیٹو کے حوالے سے ہم نے ترقی کی منزلیں شروع کر دی ہیں۔ لاکھوں ایکڑ جو بنجر اراضی تھی اس کو زیر کاشت لایا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ بڑا رد عمل دیا، پتہ نہیں موجود ہیں، سن رہے ہیں، یہ چلے گئے ہیں، لیکن اس پہ انہوں نے بڑا ناراض ہوئے۔ یہ کیا واقعتاً یہ میں غلط باتیں کی ہیں؟ اب اگر انڈیا نے اس پہ سازش کرنی ہے، ہمارے دوسرے ممالک سے، یو اے ای سے اور دوسرے ممالک سے ایگریمنٹ ہوئے ہیں کہ ہم آپ کو جو زرعی پیداوار ہے یہاں سے دیں گے، تو اگر وہ بھارت پانی بند کر دیتا ہے تو پھر وہ یہ سرمایہ کاروں کے لیے بزنس فرینڈلی ایک ماحول چاہیے جس کو خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں نے تو یہ بات کی تھی، لیکن ان کو ترقی کی بات میرے خیال میں پسند نہیں ہے۔ اب آتا ہوں میں آپ کے سوال کی طرف، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا اب فالس فلیگ آپریشن، یہ تو جو انہوں نے ڈرامہ کیا ہے یہ تو بری طرح پٹ گیا ہے۔ تمام انٹرنیشنل معتبر ترین جریدے اس پر سوالات کھڑے کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان نے جب بھی بھارت پر دہشت گردی کا الزام لگایا ہے تو اس کے ثبوت پیش کیے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ کلبھوشن کو گرفتار کیا، پہلے تو بھارت مکر گیا کہ یہ ہمارا آدمی نہیں ہے، پھر بعد میں اسے تسلیم کیا، اس کے لیے سفارتی رسائی بھی مانگی، اور ہم نے پوری دنیا کو جب بھی بھارت کا نام لیا ہے، ڈوزیئر یونائٹڈ نیشن سے لے کر یورپی یونین تک تمام لوگوں کو ثبوت فراہم کیے ہیں۔ اب یہ جو ڈرامہ انہوں نے کیا ہے، یہ جیسے کہ سہیل کمال بھٹی صاحب نے بات کی تھی کہ یہ مودی صاحب اب پھنس گئے ہیں، وہ اس کو اب اگلیں یا نگلیں، وہ چھپکلی والا حساب ہو گیا ان کا، اب اس کو کس طرف لگائیں۔ کل بھی جیسے پہلے بات کی ہے کہ آپ نے دنیا بھر کے سفارتکاروں کو دہلی میں اکٹھا کیا تو سب پوچھ رہے ہیں، دنیا کا میڈیا سوال کر رہا ہے، انڈیا کے معتبر صحافی سوال کر رہے ہیں، ہم پوچھ رہے ہیں بھی اگر ہم اس میں ملوث ہیں تو ہمیں ثبوت پیش کرو۔ ثبوت کے بغیر تو الزام کی کوئی وقت ہی نہیں ہے۔ اب جبکہ چائنا جو ہے اس نے بھی کہہ دیا ہے کہ غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر کوئی بندہ ملزم ہو اور وہ اپنے آپ کو بطور پیش کرتا ہے تحقیقات کے لیے، اس کا صاف صاف مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی
सबूत नहीं है, ये वो ब्लेम गेम उसमें पड़ गए हैं ताकि पाकिस्तान को प्रेशराइज किया जाए। ये जो उनकी ख्वाब था कि पाकिस्तान फौरी प्रेशर में आ जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। कौमी सलामती कमेटी ने, जहां पॉलिटिकल क़यादत भी बैठी थी और अस्करी क़यादत भी, दो टोक मौक़िफ़ दे दिया है। एक तो जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसके हवाले से कह दिया है अगर पाकिस्तान का पानी रोका गया तो इस इक़दाम को हम जंग तस्वर करेंगे, इसके बाद हम ये नहीं देखेंगे कि आपने हमला करेंगे, नहीं, ये फिर पानी 2 दिन रोका और 2 दिन के बाद उन्होंने पानी भी छोड़ दिया। अब बात ये है, जैसे कि आप कह रहे हैं कि भारत पाकिस्तान पर इल्जामात लगा रहा है तो सबूत भी पेश करे।